राबी और मतीन की फाइनली होने वाली है शादी, लेकिन इन दोनों की आजमाइश अभी शुरू होने वाली है। अपनी मोहब्बत से शादी कर लेना मोहब्बत का अंजाम या मोहब्बत की मंजिल नहीं होता, बल्कि वो मोहब्बत की कहानी में एक नया बाब स्टार्ट होता है। लोग मोहब्बत तो कर लेते हैं, लेकिन शादी के बाद वो इस मोहब्बत को कितना निभा सकते हैं, ये उनके लिए एक आजमाइश होती है। और राबी और मतीन की आजमाइश भी अब शुरू होने वाली है। बात करेंगे प्यार दीवानगी है की नेक्स्ट एपिसोड की, लेकिन साथ ही साथ इसकी एपिसोड 3 को भी रिव्यू करेंगे। सो वीडियो का एंड तक लाजमी देखेगा। चलिए अपनी वीडियो को शुरू कर लेते हैं। एपिसोड देखिए आप लोगों ने, प्यार दीवानगी है की 3, और ये काफ़ी ज़्यादा एक ज़बरदस्त किस्म की एपिसोड थी। और एपिसोड में काफ़ी कुछ हमें देखने को मिला और कुछ अच्छे सीन भी हमने इस एपिसोड में देखे। राबी की बहन और उसकी अम्मी उसे काफ़ी ज़्यादा समझाती हुई नज़र आई कि तुम मतीन के प्यार में बिल्कुल अद्दी हो चुकी हो, ना तुम्हें हमारा प्यार नज़र आ रहा है, ना हमारे जज्बात नज़र आ रहे हैं। जहाँ पर बड़ा वैलिड पॉइंट था राबी का कि पुप्पो और अम्मी की लड़ाई की बींट हमारी मोहब्बत क्यों चल रही है, हमारा क्या इतना कसूर है, किस कसूर की हमें सज़ा दी जा रही है। बाय द वे, मुझे भी इस बात की समझ नहीं आई कि आखिर इन दोनों में ऐसी क्या लड़ाई है जो राबी की अम्मी है और जो मतीन की अम्मी है, कि ये एक दूसरे के इस हद तक दुश्मन बनी हुई हैं। इसकी मुझे तो कोई ऐसा पॉइंट अभी तक नज़र नहीं आया इस ड्रामा में। लेकिन राबी और मतीन की मोहब्बत बिल्कुल जुनूनी है। इन दोनों का एक ही फैसला है कि हमने शादी करनी है तो एक दूसरे से, लेकिन एक दूसरे के अलावा किसी से शादी नहीं करनी। इसके लिए वो अपनी जान भी दे देंगे और इसका अमली मुजाहरा इस एपिसोड में हम लोगों को दिखाया। मतीन ने जाकर पेट्रोल पी लिया। वैसे वो मुझे पेट्रोल लगा नहीं, उसका कलर तो मुझे थोड़ा सा ब्लू कलर का थोड़ा लगा वो, लेकिन समहाउ उसने वो पेट्रोल पी लिया और उसकी हालत हो गई ख़राब और उसे हॉस्पिटल लेकर चले गए उसके अम्मी अबू। और मतीन की माँ ने पहले तो काफ़ी ज़्यादा रोला डाला हुआ था कि मैं साइमा की बेटी को कभी अपने घर पर नहीं लाऊंगी, दुनिया की किसी लड़की पर हाथ रख दो लेकर आऊँगी, लेकिन साइमा की बेटी नहीं। अजीब अना है, अजीब खुदगर्जी है। लेकिन मतीन की इस हरकत के बाद उसका ये जुनून भी ठंडा पड़ गया और यहाँ पर फाइनली मतीन के अबू ने, यानी जावेद शेख साहब जो किरदार अदा कर रहे हैं, उन्होंने फाइनली स्टैंड लिया कि अब इस घर की बहू बनेगी तो सिर्फ राबी बनेगी। राबी को जब ये न्यूज़ मिलती है तो वो भी काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो कांटेक्ट नहीं कर पाती मतीन के साथ, क्योंकि राबी की बहन ने उससे मोबाइल पर बात करते हुए देख लिया था और उससे मोबाइल ले लिया था, क्योंकि मुझे मोबाइल उससे मतीन नहीं दिया था। राबी काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है, लेकिन उसे ये जब खबर मिलती है कि मतीन जो है वो अब खैरियत से घर वापस आ चुका है, तो तब जाकर उसे कुछ तसल्ली होती है। इससे पहले हम लोगों ने ये भी देखा कि एक तरफ जब मतीन पेट्रोल पी रहा होता है तो दूसरी तरफ काफ़ी ज़्यादा परेशानी में मुब्तला होती है, उसका दिल दहक रहा होता है जैसे कुछ गड़बड़ है, कुछ न कुछ गलत हो रहा है। सो ये एक सच्चे प्यार की निशानी हम लोगों को यहाँ पर नजर आई। लेकिन मतीन के घर वाले मान गए हैं, इसका ये मतलब नहीं कि राबी के घर वाले भी मान चुके हैं, और ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी। इसलिए यहाँ पर बड़ी अच्छी मूव खेली राबी की जो बहन सारा है उसने, और सारा ने दाऊद से मिलकर सारी कहानी बयान कर दी कि मतीन से प्यार करती है राबी और वो तुमसे शादी नहीं करना चाहती, लिहाजा तुम इस शादी से ब्लैकआउट कर दो। क्योंकि जो भाई है इनका इकबाल, अगर राबी इनकार करती है तो इकबाल उन पर काफ़ी ज़्यादा शाउट करेगा। इकबाल का भी हम लोगों ने यहाँ पर सीन देखा था, एक वो दोबारा अपनी बहन पर शाउट करता है और हाथ उठाने वाला होता है। और यहाँ पर मुझे बड़ा अच्छा लगा कि राबी की जो माँ है उन्होंने यहाँ पर उसे उल्टा थप्पड़ दे मारा कि तुम ऐसा नहीं कर सकते कि जब तुम्हारा जीत चाहे तुम अपनी बहन पर हाथ उठा दो। मुझे ये मूव बहुत ही ज़्यादा एक्सीलेंट लगी। औरतों पर हाथ उठाने वाला मेरे ख्याल में तो मर्द नहीं होता, एक ना मर्द ही होता है। अपने से कमज़ोर पर हाथ उठाना किसी किस्म की भी बहादुरी नहीं है, और गैरत का तकाजा तो यही है कि अपनी बहन की बात को इम्पोर्टेंस दी जाए, अपनी जो घर पर जो आपकी जो औरतें हैं उनकी बात को सुना जाए, उनकी बात को भी वैल्यू उतनी ही दी जाए जैसे
آپ اپنی بات کو ویلیو دیتے ہیں. سو اسی میں مردانگی ہے, غیرت اس میں ہے. خیر داؤد نے جا کر پھر گھر پر انکار کر دیا, اور جب سارا اور داؤد مل رہے ہوتے ہیں تو داؤد کی ماں نے انہیں دیکھ لیا تھا, اور داؤد کی ماں کو ایسا لگتا ہے کہ داؤد سارا سے اب شادی کرنا چاہتا ہے, اور سارا کو وہ اپنی بہو بنا کر نہیں لانا چاہتی, کیونکہ سارا جو ہے وہ آلریڈی کسی کے نکاح میں ہے اور اس کا ہسبینڈ اسے چھوڑ کر جا چکا ہے. لیکن داؤد نے پھر خود جا کر گھر پر انکار کر دیا. سو داؤد کی یہ موو ہمیں کافی زیادہ اچھی لگی. اس سے پہلے داؤد نے جا کر رابی کو منانے کی بھی کوشش کی, لیکن ہم سب کو پتہ ہے کہ رابی تو کسی بھی طور پر ماننے والی نہیں تھی. تو یہ تھی کچھ ایپیسوڈ 3 کی کہانی. ایکٹنگ کی اگر بات کر رہے ہیں تو رابی, متین, داؤد, ایوری ون واز فینٹاسٹک. سب اپنے رول کو بڑے ہی بخوبی طریقے سے نبھا رہے ہیں. ایکٹنگ اور اس کے علاوہ پرفارمنسز کافی زیادہ اچھی ہیں. ناؤ موو آن ٹو نیکسٹ ایپیسوڈ. اور نیکسٹ ایپیسوڈ بھائی بہت ہی زیادہ کمال کی ہونے والی ہے, کیونکہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگوں کو نظر آئے گی متین اور رابی کی شادی, جس کا یہ دونوں بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں. اور پیار ان لوگوں کو اتنا جلدی اس ڈرامہ میں مل گیا, اس کی میں نے تو امید نہیں کی تھی. مجھے تو لگا تھا اگر ایسا ہونا ہی ہے تو بیک اینڈ میں ہوگا, لیکن یہ کہانی کچھ اور ہے. یہ کہانی محبت کی ضرور ہے, لیکن محبت کی آزمائش شادی کے بعد ہے. اب سلمہ کی بیٹی کو گھر بیاہ کر لانے کا کڑوا گھونٹ تو پی لیا ہے متین کی ماں نے, لیکن وہ اسے کسی بھی طور پر چین سے نہیں جینے دے گی. یہاں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ٹیزر میں ہی ہم لوگوں نے دیکھ لیا کہ پہلا قدم پڑتے ہی رابی کا وہ فرسودہ قسم کی اور اسے ٹارچر کرنے کی کوشش اسٹارٹ کر دیتی ہے. وہ کہتی ہے اپنے بیٹے متین کو کہ اب تم اپنا پاؤں جوتے سمیت اس کے پاؤں پر رکھو. ایسی رسم تو میں نے کہیں بھی نہیں دیکھی, اور اس طرح کی فرسودہ رسم میں نے نہیں دیکھی. ہاں ایسا تو میں نے کافی جگہ دیکھا ہے کہ ہسبینڈ اور وائف دونوں ایک ساتھ پہلا قدم گھر میں رکھیں اور پھر وہ ایک یاد ان کی رہتی ہے, لیکن ایسا میں نے نہیں دیکھا کہیں بھی. یہ نو. اور اس بات کا وہ اقرار جا کر رابی کے منہ پر بھی کرتی ہیں کہ تم نے میرے ہسبینڈ اور میرے بیٹے کو تو میرے خلاف کر کے اس گھر میں آ گئی ہو, لیکن یہ جس تخت پر تم بیٹھی ہو میں تمہارے لیے اسے تختہ بنا دوں گی. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنے خطرناک ہیں ارادے متین کی ماں کے, اور وہ پوری کوشش کرے گی گھر توڑنے کی رابی کا. اور رابی کا یہ گھر کتنے عرصہ چل پائے گا, یہ شادی کتنے دیر چل پائے گی, اس پر مجھے کافی زیادہ ڈاؤٹ ہیں. متین کی ماں جہاں پر رابی کو ٹارچر کرے گی, وہیں ساتھ ساتھ وہ بدگمانی بھی پیدا کرے گی متین کے دل میں رابی کے لیے, اور یہاں پر آزمائش شروع ہوگی متین کی کہ آخر اس کا پیار کتنا سچا تھا. اگر اس کا پیار اتنا ہی سچا تھا تو اسے اپنی بیوی پر بلائنڈلی نہ صحیح لیکن پورا ٹرسٹ ضرور کرنا چاہیے, اس کا ساتھ ضرور دینا چاہیے, لیکن دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ اپنی ماں کی باتوں میں آئے گا. اور مجھے لگتا ہے کہ شاید ایسا ہوتا ہوا آپ لوگوں کو ناٹ ان نیکسٹ ایپیسوڈ, لیکن آنے والی ایپیسوڈ میں نظر بھی آئے کہ اپنی ماں کی باتوں پر یقین کر لے اور کچھ ایسی وہ کہتے ہیں نا وہ ڈرامہ سین کریٹ کرے متین کی ماں کہ اسے لگے کہ ہاں میری ماں تو سچ کہہ رہی ہے. تو کچھ ایسا ہوتا ہوا آپ لوگوں کو ایپیسوڈز میں نظر آئے گا. دوسری طرف داؤد کافی زیادہ ہارٹ ہوگا, اور وہ اس شادی کے موقع پر آپ لوگوں کو شاید نظر نہ آئے, اور وہ ایک اکیلی جگہ جا کر رو رہا ہوتا ہے, کیونکہ وہ بھی کافی زیادہ محبت کرتا تھا رابی کے ساتھ, لیکن رابی نے اس کی محبت کی قدر نہیں کی. لیکن مارک مائی ورڈز, رابی کو آگے چل کر داؤد کی محبت کی قدر ضرور ہوگی. یہ آپ لوگ اپنے پاس لکھ لیں, اور آپ لوگوں کو ایسا ہوتا ہوا نظر آئے گا. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے اس ڈرامہ میں آگے چل کر کیا ہوگا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے یعنی سید محسن باز کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.